الرحيم نادى عليا مظهر العجائب تجده امن اللقاء في النوائب كل هم وغم سينجلي بعلي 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 الهي اهتمام مجلس قبول فرما بانیان و مومنین دی توفیقات خیر اچ مال جان اولاد اچ برکت عطا فرمائے چہار دا معصومین علیہ السلام دا صدقہ مالک اس دا ثواب جملہ مرحومین بالخصوص بانی مجلس اجاز حسین مرحوم دی روح پرفتو تک پہنچا شفاعت سیدہ زہرہ نصیب فرما درجات بلند فرما عزاداران امام شمار فرما نشین فرش ادا حاضرین و سامعین مومنین و مومنات سن شیعہ بھائی جتنیاں آدھائی شرعی دامن وچ رکھ دین دلاں دے راز جانن والا اللہ کسے سائل نو خالی نہ لوٹا بیماراں نو صحت عطا فرما بے وارثاں نو وارث عطا فرما وارث صف ازا ولی الامر بقیت اللہ العظم امام منتقم دا جلدی ظہور قبولیت دی خاطر ایک صلوات مل کے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم الفاطمۃ بزات منی بلند صلوات اب اہل بیت حاضرین مجلس شرف علاقہ بزرگان سادات عظام قابل صد احترام میرے سنی شیعہ صاحبان میرے پیغمبر اپنی مرضی نال خود نہیں بول دے زبان آمینہ دلال دیے الفاظ خود خدا دے ما ینتق عن الہوا ان ہو الا وحی یوحا پر میں میرا بندہ میں اللہ گارنٹی دے رہا ہوں جدن بول دے میں ہی بول دے وہ زبان ترجمان وحی خدا جو نکلا حدیث دی شکل جملہ عزت سید آدم مختصر مگر جامع فکر پیغمبر فرما رہے نے الفاطمہ تو بزعت منی سیدہ میرا ٹکڑا ہے سیدہ میرا حصہ ہے سیدہ میرا جز ہے جگر دا نہیں اکھاں دا نور نہیں آکھیا دل دا چین نہیں فرمایا مطلق بز آتو منی میرا ٹکڑا قول الحکیم لا یخلو عن الحکمہ حکیم دیگل حکمت خالی نہیں پیغمبر بز آ کیوں آکھے وہ ایک جملہ پڑھنے ہوتے بعد ایک سطر مزید بز آ زبان مصطفیٰ چو نکل رہے ہیں حقیقتا کیا ہے یہ بز آ کیا ہے نبی بز آ کیوں فرمائے جس دور اچ میں پڑھے ہیں اس دور ہی پیر احمد شاہی اللہ زندگی سے نام قید آئی الف نار بے بکری بے پنکھا کس نے یاد ہوئے گا کہ الف دے سامنے انار دی شکل بے دے سامنے بکری دی تصویر پے دے سامنے کیوں
ਕਹਿਦਾ ਲਿਖਣ ਵਾਲਾ ਬਹੁਤ ਜੀਨੀਅਸ ਆਈ। ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ, ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ। ਉਹ ਬੱਚੇ ਦੀ ਮੈਂਟੈਲਿਟੀ ਨੂੰ ਜਾਣਦਾ ਹੀ, ਉਹ ਜਾਣਦਾ ਹੀ ਬੱਚਾ ਛੋਟਾ ਹੈ, ਸਬਕ ਪਹਿਲਾਂ ਅਗਰ ਇਹ ਭੁੱਲ ਗਿਆ ਤਾਂ ਫਿਰ ਉਤਲੇ ਕਲਾਸਾਂ ਦੀ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ। लिहाजा उस अलफ के सामने अनार की शक्ल बना दी। क्यों? सिर्फ इस वास्ते स्कूल बच्चा भूल जाएगा अलफ पढ़ पढ़ के, घर जाएगा अनार वेखेगा, बे भूल जाएगा बकरी वेखेगा, बे याद आएगा। क्या बात है। तख्ती वेखेगा ते याद आएगा, पंखा वेखेगा पे याद आएगा। यानी इस वास्ते कि पहला पहला सबक ये भूल ना जाए, अनार वेखे अलफ याद करे, बकरी वेखे बे याद करे, तख्ती वेखे ते या ताहद निगाह मजमै जीरक दा ना लो मेरे सामने बैठे ने। हुण पता लगे कायनात दे सुल्तान मैदान गदीर च मिंबर अरशां तो नहीं पलाणिया दा क्यों बनाया। पैगंबर जानते हैं अज का सबक इतना अहम है, अगर कोई अज भूल गया तो फिर सुनना नमाज फायदा देगी ना रोजा ना हज और ज़कात। इस वास्ते पैगंबर फिर मखसूस उठा दे पलान ला, वो निगाह रिसालत जान दी आई कौन कितने खलोता है, इशारा कर दे गए इन पलान लाने। सिर्फ पलान का मेंबर इस वास्ते बनाया है। अरब दे लोग बगैर पलान उठते सफर नहीं की। सलवात भेजो भाई आलम अल्लाह जिंदगी दराज करे। सदके वाहमंद फरमा रहे ने पलान नाल पढ़ा रहे। इस पलान दे भी दो महीने ने, एक उठ आला एक अंग्रेजी आला। अल्लाह जिंदगी बिस्मिल्लाह करा भाई। लियाकत साहब तशरीफ फरमाओगे सेहत नाल जिंदगी दराज हो गई। मेरे बादशाह हुसैन दी दुख दी नगरी दी बहुत कमाल जाक अपनी मिसाल आप मैं बस मुका लिया। मखसूस उठा दे पलान सिर्फ इस वास्ते कि मन कुन तो मौला हो फहाजा अली मौला अहम इतने ये बद्दू भूल भी जान घर जाके उठदा पलान वेदे जान अली दी जलाए। अल्लाह जिंदगी दराज हूँ मेरा ख्याल है मैं करीब हाँ अपनी मंजिल पे। रसूल क्यों फरमाया सैयदा मेरा बजा, ये बजा किसनों आख्या गया, बजा दा माना क्या है। 10 रुपए का नोट अगर कोई मन दे सके एक बंदा फिर मैं गल सुना सकूँ। 10 हाँ मेहरबानी मेहरबानी। नहीं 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 थोड़े को लेना मंगे। बहुत शुक्रिया। मैं वैसे भी बात कर सकता है। मिसाल इस वास्ते पाई दी है कि जिस तरह आप पैगंबर उठा दे पलान पाए ने ना, उठ वेख के विलाए याद आवे, कैदा लिखण वाले अनार पाए अलफ याद आए, बकरी तस्वीर मैं 10 रुपए पाने चाहना। यो नोट तकरीबन बच्चे तो लैके वड़े तक, गरीब तो लैके अमीर तक, हर किसी ज्यादा नोट साड़ी मार्केट 10 रुपए कर दसा। मेरा ख्याल है जो अज बैठे ने वह कभी नहीं भूलन गए बजा नबी क्यों आखा। जो मेरे अल वेख रहे हो बिलखसूस मेरे लिए सुनत भाई, यह है 10 रुपए का नोट। ठीक है। है जिदा फटे है वो ना बोले, तुसी बोले। ऐ दो नोट होए ने की होया, दो टुकड़े हो गए। ऐ पहले एक नोट है हूँ टुकड़ा, हूँ नहीं बोलोगे तो हूँ तकलीफ है। ऐस टुकड़े नू अरबी जुबान च बजा आख्या। बहुत शुक्रिया। ऐ है
ایبز آ اے مکمل ہے ایبز ہے رسول وضع کیوں آکے جاؤ جڑا بہت کلمان پڑھا لکھا سیانا ہے اے ٹکڑا میرے کو ایک ٹکڑا لے جائے کروڑ لالی سن لیا بکر نو تک بیل کسے شاپ کو اس ٹکڑ دی کوئی چیز لے کوئی ماچس میرا خیال 10 روپے کی ملتی اسی میں سے کدی لئی نہیں میرا آئیڈیا ہے 10 روپے دی اس نے آخو جی ایس نوٹ دی وہ پہلے آکے گا دوسرا کتنے انہوں نے آخو جی کوئی نہیں وہ آکے گا یہ پھر نہیں ملنی اس نے یار ادھی دے دے دو گلا کر کے ٹکڑا واپس کر دے گا یا پاگل ہے یا زیادہ سیاح ہے ایڈیاں چلاکیاں تو نہیں بننی یہ کوئی شہ نہیں لبھی میرا خیال ہے ہر بندے نے بولنا چاہیے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علیہ ولی اللہ کچھی علیہ جس طرح نوٹ دا ادھا ٹکڑا تیری مارکیٹ دا دکاندار قبول نہیں کرتا اس واسطے نبی بزا کہ میدان معاشر بندے نمازاں روزے سجدے چاہ کے پھردے پھرن گے فرشتے منہ تے مار کے آخن گے ادھی محمد دی محبت چاہی پھرنا زہرا ٹکڑا محبت اللہ زیادہ پاک سیدہ زیادہ امام زمانہ زیادہ سب تو بڑی داد اگر کسی تک پیغام پہنچے رسول وزاق ہے ٹکڑا کس واسطے آکھ ہے اکلی میں محمد دی محبت کافی نہیں جب تک میری بیٹی دی رضا تیرے نام سے بیکار صرف عشق مصطفیٰ اگر بنت مصطفیٰ دی رضا مل جب نبی دی بیٹی تیرے تے ناراض ہے تو انہیں سمجھ نوٹ دا ادھا ٹکڑا چاہیے اس طرح تیری دکان مارکیٹ دا دکاندار ادھا ٹکڑا قبول نہیں کرتا میدان معاشر اکلی محبت مصطفیٰ کا اکبن کھول سنی رو شیعہ رو تیرے مذہبہ نال بحث نہیں تیرے شعور نال بحث فرمان والا عام نہیں مصطفیٰ فرما رہے زہرا میرا ٹکڑا ہے عشق مصطفیٰ نال رضائے سیدہ ملے گی تو پھر محبت مصطفیٰ ہے جس اتنا سمجھ آیا ہے اس سے کلمہ پڑھنا لے لے نبی دے امتیاں اس سے نبی دی بیٹی نما دے نہیں ماریا کلمہ پڑھنا لے چار نے بیٹیاں ایک بیٹی بحث لے بحث رہ گئے لیکن جی میں بحث تو بچا کے گل کرنا چاہنا اہل سنت بھائی چار من دے انہاں چوں وچ بھی سید زہرا بیٹی ہے شیعہ ایک من دے وہ بھی جناب زہرا نے بیٹی من دے یعنی جتنے فرقے نے جناب سیدہ تے کسی نے اعتراض نہیں متفق علیہ بیٹی ہے جناب سیدہ نبی اختلاف تروں تے میں انہاں دی گل ہی نہیں کروں جیڑی تیرے میرے نزدیک متفق علیہ بیٹی ہے کنفرم بیٹی ہے میں ذرا جگر تے ہتھ رکھ کے اتنا دس دے او جیڑی متفق علیہ بیٹی زہرا ہے او کیا تیرے تے راضی گئی ہے پھر نماز پڑھ پھر روزے رکھ پھر حج کر پھر زکات کیا بطول تیرے تے راضی گئی کیوں آکھ رہی ہے یا علی میرے جنازے دا اعلان نہیں کرنا یا علی او بندے میرے جنازے جناب ہن جنہ میرے بابے دا نہیں کرنا او کون نے جنہ تے آخری دم تک نبی دی بیٹی لایا بہت شکریہ بہت شکریہ بہت شکریہ 6 جنوری نو تیرے میرے نبی دی بیٹی دی شہادت دے اگر 95 دن والی روایت ٹھیک ہے
तो फिर त्रै जमात की उसानी 6 जनवरी में। एक मेरी मिन्नत है, उसके बाद एक हलफ देना है, उसके बाद 2 बैठ करने। मिन्नत मैं करना चाहना कि त्रै जमात की उसानी नू जितने मुहिब्बे अहले बैत हो अली वलीउल्लाह पढ़ दियो, नबी पाक नाल इश्क रख दियो, नबी पाक दा वास्ता। त्रै जमात दी उसानी कोई मोमन शिया जॉब ते ना जाए, कम ना करे। त्रै जमात दी उसानी उल गुजारो जिवें दा मोहर्रम ना पाए। मिन्नत है जबर क्योंकि नबी दे दीन ही जबर नहीं। सैयद मेरी मिन्नत अगर हो काले कपड़े पाने उन्हीं मजलसा ते जाओ जिमें दा मुहर्रम अजादारी कर दो, बेटियां बहनों दियाँ लेके जलूस मातमदारी अजादारी गुजारो, उसनों 10 मुहर्रम समझ के उस दिन ना कम ते ना जाओ, जाओ नू छुट्टी दे दो। रिज़्क़ हुसैन दा बाबा दे, एक दिन कुर्बान कर दे, उदो फायदा की होगा मैं दसना। जितने स्कूल कॉलेज बच्चे जाते हो मुहिब्बे अहले बैत शिया हो तुसी हुसैन दी अम्मा ते एक दिन कुर्बान करो। अबसेंट लग जाएगी कोई प्रॉब्लम नहीं, ना जाओ कॉलेज नहीं जाना, छुट्टी कर दो, एप्लीकेशन नहीं देनी, यूनिवर्सिटी ना जाओ, वो फायदा की होगा? मैं क्यों इतनी मेहनत कर रहा हूँ? वो फायदा होगा कि अगले दिन तू अपने जॉब पर जाएगा, दफ्तर के लोग तेरे को पूछेंगे सर कल क्यों नहीं आए, दसना एमरजेंसी है साढ़े घर फौतगी हो गई। तेरे स्कूल कॉलेज के फेलोज तेरे को पूछेंगे यार कल क्यों नहीं आए, उन्होंने दसी साढ़े घर फौतगी हो गई, हैरान हो के पूछेंगे कौन फौत होया, दसिया नहीं, हूँ तेरे ते वाजिब है, उन्हें विच रो के खलो के दसी कल मार दिता ने मोहम्मद दी हुआ। तेरा हिस्सा हो जाएगा सैयदा दे दुखां दे प्रचार, तेरा ऐसे करन नाल नबी दी बेटी दी मजलूमियत फैलेगी। बंदियां नहीं पता, मुसलमानां नहीं पता, उस समझदे ने फितरी मौत मोई नहीं नहीं माया ने। चलो मैं जाकिर ना समझो सैयद समझो। मैं सदके आवां, मैं सदके आवां, भाई लियाकत फरमा रहे ने ये तुहाडे शहीदां दी ये भी मजलूमियत है, तुसी दादी दी शहादत दा भी कसम चा रहे हो। माहौल ऐसा है, सन अपने मुल्क दा माहौल प्यार है, असी मुनाजरा नहीं चाहते, असी लड़ाई नहीं चाहते, असी हक पहुँचाना चाहते। मैं हलफ देना चाहना, मैंने किसी नहीं आख्या हलफ दे, मैं अपना मर्जी नाल दे रहा, मैंने किसी मजबूर नहीं किया। हलफ क्यों दे रहे, हलफ दे रहे जल्द किसी की चीज़ चोरी हो ना उदा ईमान चोरी हो जाए। इस वाले बुजुर्ग अफान कर दे, मसलन मेरी बाइक चोरी हुई है, मैं तेरे ते शक है, तेरे ते तेरे से ईमान चोरी हो, वो फिर जिद ज़्यादा शक होता नहीं यार तू चोरी की, कहते नहीं मैं नहीं चोरी की, बहस होंगी है बाबा जी, फिर चंद शफा मिल के आते अगर तू चोरी नहीं की तो हलफ देना। मस्जिद गया है वजू किया मस्जिद टूटिया तू अंदर वड़न लगे तो ना के आ जा तेरा हो गया, वो मैं कीते वजू लो मेरे को हलफ कुला रखो, वो आते नहीं नहीं बस हो गया तू मसीत आ गया तेरा हो गया। जितने बैठे हो मेरा हक बन रहा है, हलफ देने दे बाद नहीं मनेगा मैं कल शिकायत करांगा, मैं आमिना दे लाल दी कचहरी फिर तू कट्ठे होवां गे सी, मैं उत्थे आखांगा या रसूल अल्लाह मैंने उन्होंने दस्या मैं सैयद हूं, मैंने उन्होंने दस्या मैं तेरे खानदान च हूं, इन्हें चोर का हलफ मनिया मेरा नहीं मनिया, मैं सैयद हूं
वजू हो के मैं अलमैन दे दरमियान मिंबर रसूल ते कब्रे हुसैन इस तुकते कोई हद नहीं मेरे को गाजी दे अलम तले शिया मरदा मर देगा झूठ नहीं बोलेगा मैं दो अलमा दे दरमियान खलोता मेरा सुन्नी भाई इस तुकते मेरे को नहीं हद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह अलीयुल वलीउल्लाह मेरा सुन्नी भाई मैं तेरे वास्ते हलफ पे देना मैं इस कलमे दी कसम है मोई नहीं मारी गई है मेहरबानी सात चादर नबी दी बेटी दा कफन जिसले सतवीं चादर फिजा मंगी है शहनशाह विलायत रुन्ने ने है फिजा बहन इतनी चादर पर दे चुरो क्या दी तेरी कसम में मारे इतना ने जेडी चादर देनी है पास आना आदी है मैंने ये दफना मैं बाबे को दफना मेरे बार में फरमे दिन मेरा सलाम मेरी उस दादी ते अल मकसूरा ते अजलाहा जिदे पहलू दियां पसलियां ईरान दवा के आलम दीन मजलस अयाम सैयदा च पढ़ी है उन्हें यह जुमला पढ़े हैं कि बीबी पाक दियां पसलियां शिकस्ता बहुत गिरिया होया है बंदे बड़े रोने वो सामने सतून नाल एक नौजवान बई पंजी साल का बैठा वो ज्यादा रो रहा है कि वाला दिन मैं वेखे दुआ मांग के मोमिनीन चले गए अजय गिर गया अदिन मेरे अंदर खुशी हुई है कि जवानी चितना रोना मालिका का करम है यदि मां की मेहनत है अदिन मैं सवाल समझ के तो मत्था चुने मैं क्या बेटा तू बहुत बड़ा जदार है क्यों नहीं संभलना हौसला कर बेटा अदे उन्होंने हिचकी लग चुकी रो रो के हिचकी लग अदिन मैं क्या हौसला कर अदिन नहीं मेरे को नहीं सब ले जा तू बेटा पहली बारी मजलस ही चाहे अदिन नहीं किबला मैं मां की झोली तू सुन लो ते आज की हुआ अदा जी जी रोए तू सब पढ़ी मैं पहली बारी सुन लो केड़ी तू पढ़े ना नबी बाग की बेटी दी पसलियां फरमे दिन हाँ मैं रेफरेंस दिया किताब खावा अदिन नहीं किबला वो जड़े रो के चुप करके तुर गए उन्हें नहीं पता मैंने पता है तुसी की पढ़े मैं डॉक्टर हाँ मेरा फील्ड मेडिकल है मैं बोन स्पेशलिस्ट हाँ मेरी मेडिकली दुनिया की सर्च है मैंने दस देने कि जिस मरीज की हड्डी टूट जाए उन्हें बहुत दर्द होगा तो फिर जिस मरीज की पसली टूट जाए उन्हें साल साल नाम दर्द होगा सुमेरा आ चुका हाँ मेरी हो चुकी अल्लाह जितने आयो खाली ना उठो अम्मा हुसैन दी सारे दी झोलियाँ भरे बीबी पाक असी गुनाहगार लोग हाँ असी अदाकार लोग हाँ कोई चीज नहीं साढ़े दम नहीं अस तेरे पुत्र की थोड़ी मोहब्बत है अपने पुत्र का सदका करम कर दे रुसलो कफन हो चुका जनाजा मादने इस्मत दा तैयार हो चुका रात अद तू ढल चुकी अली मौले मुत्तकियान दी
پاگل تھیے تے رو رو کے پیا دن ہلمو وتزودو عن زیارت امکم یا اولادی، آؤ میری ساری اولاد کٹھے ہو ماں نال ودا کرو، میں تہاڈی ماں دا جنازہ چاہاں سارے آگے سوال حسین پنجا سالاں دا غریب لئی ہاں علی ادھر میں حجرا چوں باہر نکلا ویڑے چ ویکھے ادھی رات تے کلے مٹیاں تے زانو بلند نے زانوں تے ہتھے ہتھوں تے متھے وال کھلے نے اکھاں وسریاں پتر دے موڑے تے ہتھ رکھے نے حسین اٹھو نہ بیٹا ماں دی تیاری بنی، علی ادھر میں پہلی واری ایڈا ڈاڈا روندا ویکھے ایں سر چانے زانوں تے پورے چہرے تے آنسو لیکن شبیر روتا ویکھ کے میرے کو برداشت نہیں ہویا، میں کہ بیٹا بس ماں دی تیاری بن گئی وہی وسیعت آئی میرا جنازہ رات دن دیرے چھو اٹھو نہ تھی رہ گئے بیٹا تھی ملو میں تھوڑی ماں کا جنازہ چاہوں ان اتر پہ وستے نہیں تھے بابا میرے بہت پیار کر دیا ارے ادھر شک نہیں بابا کنگھی کر دیا ایک وار ٹوٹتا ہی تر تر دن ہو گیا علی ادھر تیرا پیار ہی وکھرا کر دیا ویک حضرت بابا پھر میں انج نہیں ملنا کیویں ملنے بابا میں بلائے بیٹا کفن نیچے بابا میری مجال نہیں تسی جانتے ہو بابا تسی گواہ ہو بطول کفن نیچے بول دی ہے مریم بولی ہے کفن نیچے عیسیٰ نو این کر کے بلائے کفن نیچے میری اممہ فخر مریم میری اما بطول بول سکتی بابا اگر چاہے تو میں بلا سکتی بابا میرا زور نہیں میں غریب ہوں مسافر یہ شہر میرا نہیں ہے تھوڑے بابا میں تو کربلا ہی ہوں میں ٹر جاؤں گا اتوں کوئی نہیں میں چوکے دن اتنے رہنا اگر بلائے علی ادھر چھڑو نے کی میں بلائے فرمایا بابا میں ویڑے چاہوں نہیں مسجد چوں حجرے چ بیٹھی مسلے تے ایڈا پیار کر دی انج کر کے دونوں بھائی بدل دی ادی آؤ میرا حسین آیا میں مجھے ماں کی جھولی چ بن دی بس ایک بار انج بلائے جی مسلے تے بلا دی دوے ہاتھ بدائے علی ادھر اچھا ایک منٹ رک میں تیری ماں نو شیاں سنیا ودرا دویلا امیر المومنین دی حویلی پنجا سالاں دا غریب ویڑے چ کھلو پے علی اوتھے آئے جتھے نبی دی زخمی دھی دا جنازہ جنازے تے کھلو کے علی آدے زہرا میں نہیں پیادا ویڑے چ بادشاہ تے پیارا پتر پیادے اون بلا جویں مریم کفن جو ہاتھ کڈ کے بلایا علی آدے کوئی وکھرا پیار کر دی آئی پتر پچانوے دن زخمی زندہ رہیے تسبیح ایک ہاتھ نال پڑھ دی آئی میرا سلام ایک ہاتھ نال کر دی آئی جڑا ہاتھ کفن دے ٹائم نہیں اٹھیا آ دن میں گل مکائیے پتہ نہیں کتنا پیار آیا لیا دماغ کفن دے بند کھل گئے پہلی بائی تو میں اچھا کیا دیے آؤ میرا بھج دے حسین دیوں دوویں بھائی ماں دے گل چ بطول دیوں دوویں بھائی پتر دے گل چ ایڈے درداں دے نال ماں پتر ملے نے بطول کفن چڑ کے حسین دا کدی سجو گل چوں کدی کھبیو چمکیا دی ماں صدقے میرے حصے دے بوسے اج لے لے اوتھے میں کوئی نہیں ہونا جتھے بہناں دے سامنے اوکھا سجدا اوتھے میں کوئی نہیں ہونا جتھے دی دے سامنے اوکھا سجدا کرنی میرے حصے دے بوسے اج لے لے ماں ایڈے دردند نال پہ ملنے آن اللہ دا عرش پیا ہلدائی پنج منٹ نہیں گزرے امین وحی جبریل ناظر و امداد لکھویا رو رو کے پیا دن یا علی اللہ پیا دے کوئی واسلہ حسین و ماں دے جناب تو ہٹا کیوں جبریل اللہ پیا دے دردند ماں پتر مدینے گل لگے دے میرے عرش دے زل لے میری جنتی جو ہوران دے وال پھل لے میرے نبیان دیا پکا جان پیانے کوئی سلا
वाली गल सुनिए अली सजे मुंडे जो आके पकड़े बोसे दिते ने प्यार गला सा बस करो मेरा साबरा दा सुल्तान कदी खब्बे पासे बोसे दिते ने बस करो मेरा शफीए रोज जदा बस करो मेरा नबियां दी लाज बचड़ा अली हर जंग कोशिश करदे ने शबीर माल दे गल चबाई नहीं कढ़दे उदो अल्लाह दा अरश पिया हल है मैं नहीं मन सकदा आया तू रोवणे तेरे नबी दी धी दे लोमणे आए तेरी ना निकले मैं तकलीफ हो सी अली कोशिश करते ने शबीर मां दे गल च भाई नहीं गलदे कच्ची आ लिया पता नहीं अली नु के ख्याल आया अली इको गल सजे का नाल की थी हुसैन दी बाही छुपे अली आ दे अच्छा मर्जी अपनी कर होवे मेरी ज़ैनब दे बाल खुल गए एक बारी वे मेरिया धीया बतूल दे लप्पे हलदिया अलिया दिन मेरे पुत्र भूल गया मैं जाके सैयद आलमियां दे लब नाल कन लाया हौले हौले पया दी या अली पुत्र नु आखिए मां दा उधार है इस बुलाए ते मैं बोलिया मत किस मोड़ ते मैं आए न बुलावे मां दे कदमा ना ला के मोरा क्या दे अम्मा मैं अल्लाह दा कदी उधार नहीं रखिया मैं नाने दा नहीं रखिया मैं तेरा भी लहसा कदल दा उधार यारा मुहर्रम अदरा तवेला करबला दे टिब्बे जनाबे अब्बास दे बाद 9 लाख दे जाके ले चुके इन्ना बदमाशा च मलाऊ में जमाल बेगैरत शबीर दी लाश लुटना है कमर बंद ते हाथ के पास कपियां रख जवाब ये हया कर मैं तेन कल लख ही मिला देवा इन ना कर कल मेरी लाश ते मेरिया बहना आवे इस हया नहीं आया शहीद आजम दा सजा हाथ उठे कमर बंद ते आया बेगैरत नु मुंदरी नजर आई लंगा रे है जख्मी उंगली मुंदरी नहीं लथी सैयद मैं मिन्नत पिया करना किसे दे फतवे ते अमल करके तुमा जनीना छोड़ी कदी जंजीर दा पुरसा खोंदा ना छोड़ी कीता करो जंजीर दे पुरसे तेरा मेरा कीमती नहीं नबी दियां धीयां दा खून कीमती है लंगा रे है मुंदरी नहीं लथी मैं मिंबर दी कसम है हराम दा दे पत्थर दी पड़ी लईए ओ पे ज़ैनब दे बिरा दा हाथ गया लाश तोड़ के न गई करवटा बदलिया ने